अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मोहम्मद जावेद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का प्रोग्राम मुश्तमिल है एक बुक रिव्यू पर, और बुक रिव्यू जो है वो बहुत ही अहम किताब है, आपके सामने मैं पेश करने लगा हूँ। ये किताब है दलाई लामा की, और उसके साथ को राइटर हैं एक माहिर नफ्सियात हैं अमेरिका के, उनका नाम है हावर्ड सी कुटलर, वो को राइटर हैं इनके। तो ये बहुत ज़बरदस्त किताब है। ये किताब पहली दफ़ा 1998 में शाई हुई थी। इसके अंदर दलाई लामा जो 14वें दलाई लामा हैं बुद्ध मज़हब के, और तिब्बत से उनका ताल्लुक़ है। तिब्बत में 1950-51 में जब चाइना ने ऑक्यूपेशन कर लिया, तो वहाँ बुद्ध कम्युनिटी ने और वहाँ के तिब्बतियन ने प्रोटेस्ट किए, लेकिन बहरहाल उन्हें वहाँ से निकलना पड़ा। और दलाई लामा जो 14वें थे, 23 साल की उम्र में 1959 में वहाँ से ये निकले हैं, और इंडिया के इलाके धर्मशाला में इन्होंने क़याम किया, और इनके साथ काफ़ी ज़्यादा तादाद थी लोगों की, इनके मानने वालों की। वहाँ से इन्होंने अपनी पुरअमन तहरीक का आगाज़ किया, जो कि नॉन वायलेंट थी, जिसके अंदर ये दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में जाते हैं और वहाँ जाके तिब्बत के लोगों के हक़ की बात करते हैं और उन्हें उनकी ऑटोनॉमी की बात करते हैं। उन्होंने कई किताबें लिखी हैं। ये जो किताब है द आर्ट ऑफ हैप्पीनेस, खुशियों का फ़न, ये बहुत ज़बरदस्त किताब है। हावर्ड सी कुटलर जो कि माहिर नफ्सियात हैं और इंसानी खुशियों के माहिर हैं कि खुशियाँ या हैप्पीनेस कैसे जो है ना ली जा सकती है। तो इन्होंने जो है ना इनसे मुलाकातें की हैं, इनके इंटरव्यूज़ किए हैं, और दलाई लामा के जो है ना खुतबात, जो पब्लिक एड्रेसेस थे एरिज़ोना के अंदर, उन्होंने 1993 में दिए हैं, पब्लिक स्पीचेस की हैं। और फिर जो इतना हावर्ड कुटलर जो है ये इंडिया के अंदर भी आए हैं, इन्होंने जो है ना यहाँ वक्त गुजारा है और इन्होंने इनके इंटरव्यूज़ किए हैं। उस पर मुश्तमिल ये किताब उन्होंने छापी है। इस किताब का तर्जुमा जो है ना दलाई लामा खुश रहने का फ़न जो है ना, इसका किया सैयद अलाउद्दीन ने तर्जुमा किया है। उर्दू में 224 सफ़ात की ये किताब है, और इसको दोबारा जो है ना शाये किया है, इसको दूसरी दफ़ा सिटी बुक पॉइंट कराची वालों ने, और 2014 इसका सनिशात है। पहली दफ़ा ये जो है ना शाये हुई है, ये अमेरिका से ही शाये हुई है, और इस 1998 में भी शाये हुई थी। देखिए इसके अंदर क्या बयान करते हैं दलाई लामा साहब। वो कहते हैं, उन्होंने इस किताब के 5 सेक्शंस किए हैं, 11-12 इसके चैप्टर्स हैं, और 5 सेक्शंस के अंदर क्या कहते हैं, वो कहते हैं ज़िंदगी, पहले सेक्शन के अंदर कहते हैं ज़िंदगी का मकसद क्या है। वो कहते हैं ज़िंदगी का मकसद खुशियों का असूल है। फिर खुशी के लिए वो ज़हनी तरबियत की बात करते हैं, कि ज़हनी डिसिप्लिन की बात करते हैं, कि दुनिया के मसाइल तो हैं, दुनिया के अंदर इश्यूज़ भी हैं, उसके बावजूद भी मुतमईन रहना और खुश रहना जो है ना एक आर्ट है, और ये ज़हनी तरबियत और मशक़ से आएगा। इसके अंदर ये बयान करते हैं, और ऐसी ज़हनी तरबियत जिसके अंदर रूह, जान, दिल, दिमाग, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। और उसके अलावा उन्होंने जो दूसरा सेक्शन रखा है, ये इंसानी रहम और गर्मजोशी के ऊपर रखा है, कि दूसरों के लिए रहम महसूस करें। हत्ता कि वो जो इन्वेडर्स हैं तिब्बत के अंदर, वो उनको भी कहते हैं कि उन्हें किसी बुरी आत्मा के तहत जो है ना कब्ज़े के अंदर आके वो जो है ना तिब्बत के लोगों पर उन्होंने मज़ालिम किए, और उनके लिए भी वो रहम के जज्बात रखते हैं। और वो कहते हैं कि जब आप रहम के जज्बात रखेंगे तो दूसरों के लिए आपके तर्ज अमल में अक्सर एक तब्दीली हो जाएगी और कुर्बत बढ़ेगी। और वो कहते हैं कि दूसरों से गहरा ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश करें। उसके अलावा अगला जो इनका सेक्शन है, वो बयान करते हैं दुख और तकलीफ़ों को यकसर वो कहते हैं ख़त्म करना। इसके भी पार्ट्स बनाते हैं। वो कहते हैं तकलीफ़ों से कैसे निपटना है। फिर कुछ हकीकी तकलीफ़ें होती हैं, कुछ खुद साख्ता होती हैं इंसानों की, तो वो वही बात आ जाती है। वो ज़हनी तरबियत की बात करते हैं इस हवाले से। वो कहते हैं कि तकलीफ़ों से निपटने के लिए सबसे पहले तो हमें आगाही होनी चाहिए
کہ بندہ ایک جو سگریٹ پیتا ہے تو اس کو پتہ ہو کہ سگریٹ کے نقصانات کیا ہیں. جب اسے آگاہی ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر اس نے اس پہ عمل کرنا ہے، اس کو کیسے چھوڑنا ہے، یہ پورے اس میں اس کے ارادے کا اور عمل کا دخل پھر اس پہ وہ آ جاتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں اگلا جو چیپٹر لاتے ہیں وہ چوتھا، اس کے اندر وہ کہتے ہیں رکاوٹوں پر قابو پانا. یہ سیکشن ہے رکاوٹوں پر، کہ رکاوٹیں کیا ہے، کہ غصہ اور نفرت سے نپٹنا، بے چینی، تشویش، یہ پورے وہ مائنڈ سیٹ کی بات کر رہے ہیں اس کے اندر، کہ کس طریقے سے ہم نے اس دنیا کے اندر رہنا ہے جو دنیا پرابلمز والی ہے، اس کو سمجھتے ہوئے، اس کو سمجھتے ہوئے، اس کی حقیقتوں کو جاننے کے باوجود ہم نے اس دنیا میں رہنا ہے. ہم نے غصے پر بھی قابو پانا ہے، ہم نے جو ہے نا نفرت سے بھی نپٹنا ہے، نفرت نہیں کرنی، اپنی بے چینی کو بھی جو ہے نا ایڈریس کرنا ہے. پھر وہ لاسٹ جو سیکشن انہوں نے لکھا ہے اس کتاب میں، وہ کہتے ہیں عام اور روحانی زندگی پر غور کریں، کہ روحانی زندگی پر غور کرنا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ جب انسان غور کرتا ہے روحانی طور پر، مذہبی طور پر، تو اسے سکون ملتا ہے، اس کے اندر سے جو ہے نا خوشی کا ایلیمنٹ ابھرتا ہے، وہ دوسروں کی مجبوریوں کو بھی سمجھتا ہے، اپنے آپ کو بھی سمجھتا ہے. باوجود اس کے کہ تبت کے اندر چائنیز گورنمنٹ کی جو ہے نا آکوپیشن ہے، لیکن انہوں نے کبھی بھی وائلنس کی بات نہیں کی. یہ امن سے چلے ہیں، اخلاق سے چلے ہیں. انہوں نے اپنا پروٹیسٹ کیا ہے یا دنیا کے ممالک کو اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے تو پرامن طریقے سے. یہ 14ویں دلائی لامہ ہے. ویسے تو دلائی کا مطلب جو ہے اسے اوشن کہتے ہیں، اور لاما گرو جو استاد ہوتا ہے، یعنی علم کا سمندر اسے سمجھ لیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جس کو تبت کے عوام منتخب کرتے ہیں اپنا اسپریچول رہنما، روحانی رہنما. تو دلائی لامہ کو وہاں کے عوام نے روحانی رہنما جو ہے نا اپنا سب سے بڑا منتخب کیا تھا. اور دلائی لامہ جو ہے نا یہ انڈیا کے اندر دھرم شالہ میں مقیم ہے، اور جلا وطن انہوں نے اپنی حکومت قائم کر رکھی ہے. یہ پیس کی بات کرتے ہیں، لو کی کرتے ہیں، ریلیجن کی کرتے ہیں، جسٹس کی اور سوشل ایشوز کی بات کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ایریزونا کے اندر بھی اس کتاب کے اندر بیان کیا گیا ہے. ایریزونا کے اندر انہوں نے جو خطبات دیے ہیں، انہوں نے ان خطبات کے اندر بنی نوع انسان کو ایک ہو جانے کی اہمیت سے روشناس کرایا ہے. یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہمارا مذہب مختلف ہو سکتا ہے، ہمارا کلچر مختلف ہے، لیکن ہمارا ذہن، ہماری شناخت، ہماری آئیڈینٹی، ہمارا جسم، انسان، ہم سب انسان ہیں اور ایک جیسے ہیں. لہٰذا یہ یکسانیت کی بات کرتے ہیں، ایک ہونے کی بات کرتے ہیں، امن کی بات کرتے ہیں، اخوت کی بات کرتے ہیں. ان کی جو چیزیں ہیں دیکھا جائے تو تبت کے اندر اتنے لوگ جو پریشان حال رہے، انہوں نے تکلیفیں اٹھائیں، لیکن امن کے راستے کو اختیار کرتے ہوئے یہ کیا کہتے ہیں، ہیپینس کی سطح کو پہنچ جاتے ہیں. دنیا بھر سے لوگ دیکھیں، مختلف جو ہے نا مذاہب کے لوگ جو بے چینی فیل کرتے ہیں، وہ ان کے پاس جاتے ہیں، ان کے پاس سکون کی تلاش میں. کیونکہ آج کے انسان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ سکون کا ہے، کہ سب کچھ حاصل کرتے ہیں، دولت، صحت بھی ہوتی ہے، بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن اندر خالی ہوتا ہے، سکون نہیں ہوتا. تو خوش رہنے کا فن ایک اچھی کتاب ہے، آپ اس کو ضرور پڑھیں. اس کے اندر دلائی لامہ نے جو پوائنٹس اٹھائے ہیں یہ یونیورسل پوائنٹس ہیں. یہ وہ پوائنٹس ہیں جن کے اوپر اگر انسان چل پڑے، اس کو دیکھ لے، اس کو ایڈریس کر لے، تو ذہنی سکون، امن اور خوشیوں سے بھر جائے گا. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.